बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप हमारा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक और नई ज़बरदस्त और आम तरीन वीडियो के साथ। उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ भी होंगे बखैर व आफियत होंगे अपने अहले खाना समेत। नाज़रीन, हम बात करने जा रहे हैं कि चीन और रशिया जो है वो ईरान में इस तरह से इंटर हुए हैं कि उन्होंने अमेरिका का सारा जो प्रोग्राम है वो फाड़ के रख दिया है। रूस ने जो सिकंदर मिसाइल है वो देने की बात कर दी है कि हम ईरान को देंगे। दूसरी तरफ चीन ने भी अमेरिका को धमकी दे डाली है बड़े लेवल पर, क्योंकि आज सदर ट्रंप ने कहा था कि मैं उन कंट्रीज के खिलाफ एक्शन लूंगा जो भी इस वक्त ईरान के साथ ट्रेड कर रहे हैं। तो अब ये जो दो बड़े कंट्री इस वक्त ईरान के साथ इस तरह से खड़े हुए हैं ना, इन्होंने गेम चेंज करके रख दिया मुकम्मल तौर पर। दूसरी तरफ आज जो भारतीय आर्मी चीफ है उन्होंने तकरीबन 2 से 3 घंटे की एक बहुत बड़ी लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर इल्जामात आयद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। और जो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो वाज़े तौर पर बता रही है कि पाकिस्तान के ऊपर एक बड़े लेवल का ये हमला भारत अब करने जा रहा है, जिसका जवाब तबाहकुन होगा और पाकिस्तान की फौज इनको तुन के रख देगी। ये आप याद रख लें। इसी तरह एक और बड़ा जो डील है पाकिस्तान की वो एक बड़े कंट्री के साथ होने जा रही है। 40 JF-17 थंडर पाकिस्तान देने जा रहा है एक और बड़े इस्लामी मुल्क को। ये भी डिटेल आखिर पर आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। मैं उम्मीद करूंगा कि वीडियो आप लोग मुकम्मल समाअत फरमाएंगे और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद जरूर लिखें। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करते हैं कि आज इंडियन आर्मी चीफ ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, तकरीबन एक बड़ी लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसमें उसने पाकिस्तान को लेकर 3 से 4 आम तरीन चीजों पर बात की है, वो आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले उसने ये कहा है कि पाकिस्तान से ड्रोन जो है वो दाखिल हुए हैं भारत के अंदर। मैंने आप लोगों को बताया था 2 दिन कबल कि पाकिस्तान से 10 जनवरी की रात 6:25 से लेकर 7:15 तक रात के टाइम जो LOC है, जो राजौरी सेक्टर है भारत का, वहां पर पाकिस्तान से जो है वो भारत के अंदर ड्रोन हमारे दाखिल हुए हैं और इन्होंने बड़ी कोशिश की है उनको गिराने की, लेकिन ये गिरा नहीं सके। तो आज जो इनके आर्मी चीफ है उसने भी ये तस्दीक कर दिया जी बिल्कुल कि 10, 11 और 12 जनवरी को पाकिस्तान से तकरीबन 6 से 7 ड्रोन जो है वो भारत के अंदर दाखिल हुए हैं। LOC उसने उन्होंने क्रॉस की है और वो फिर वापस चले गए हैं। यहां पर इसने एक चीज नहीं बताई कि हमारी फौज ने पूरी कोशिश की है कि ये ड्रोन जो है वो तबाह हो जाए, पूरी कोशिश की है, लेकिन वो ड्रोन्स तबाह नहीं हो सके। ये हमारे सिंगल ड्रोन तबाह नहीं कर सके, इन्होंने हमारे फाइटर जेट्स का मुकाबला कैसे करना है, सवाल ये पैदा होता है। वो क्या कहते हैं कि वक्त डाल दिया है, इनको परेशान कर रख दिया हमारे ड्रोन्स ने। और ये बात करते हैं हमारे JF-17 थंडर के साथ मुकाबला करने की, हमारे जनाब मेरी ये J-10C के साथ मुकाबला करने की बात करते हैं, ये हमारे F-16 के साथ मुकाबला करने की बात करते हैं, और ये मुकाबला नहीं कर सकते हमारे चंद एक ड्रोन्स का, उनको नहीं ये गिरा सकते। और इसी के साथ साथ उसने कहा कि ऑपरेशन संदूर जो है वो जारी उसारी है, वो रुक नहीं गया। हम 8 के करीब उसने कहा है कि जो भारत पाकिस्तान के या बॉर्डर के करीब पाकिस्तान की हदूद में 8 के करीब बड़े लेवल पर दहशतगर्दों के कैंप जो है वो फाल है, तो जल्द उनको निशाना बनाया जा सकता है। अब ये इसने जो चबल मारी है ना, ये इसने बहाना घड़ा है कि पाकिस्तान के ऊपर हमला करने का। यानी आज इसने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बता दिया है कि पाकिस्तान के अंदर देखे मैंने अभी ये चंद दिन बाद कोई हमला करेंगे और फिर बताएगा कि मैंने चंद दिन पहले बता दिया था कि भारत पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दों के ठिकाने मौजूद हैं, तो हमने तो दहशतगर्दों के ठिकानों को जो है वो टारगेट किया है। लेकिन हकीकत में जो सिविल आबादी है, जो आम लोग रह रहे हैं, मासूम बच्चे हैं, मस्जिदें हैं, मदरसे हैं, उनके ऊपर ये हमला करेगा। और हमला अगर ये करता है, अवल तो ये उस हमले में कामयाब नहीं होगा, लेकिन जो इसकी प्लानिंग है वो आप लोगों को बता रहा हूं। साथ साथ इसने ये कहा है कि हम जमीनी कार्रवाई के लिए तैयार थे, अगर पाकिस्तान कोई ज्यादा जारहाना कार्रवाई करता तो हमने पाकिस्तान को तबाह करके रख देना था। जो मई के अंदर जो कुछ हुआ है, पाकिस्तान इससे ज्यादा आपकी क्या मंजी ठोकता, क्या जारहाना कार्रवाई करता कि आपने जो मुदाखलत की पाकिस्तान के अंदर, तो बदले में पाकिस्तान ने आपके 7 से 8 जंगी त्यारे, वो त्यारे तबाह किए जिस पर मोदी को सबसे ज्यादा गरूर था, जो मतलब बढ़ के मारता था उन त्यारों को लेकर, राफेल को। और इस चीज की तस्दीक अमेरिका का जो प्रेसिडेंट है उसने 1, 2, 3 मरतबा नहीं बल्कि 2025 से लेकर 2026 में भी इस चीज की तस्दीक की है कि मैंने दुनिया के अंदर इतनी जंगें रुकवाई हैं और बिलखसूस पाकिस्तान ने भारत के 7 से 8 त्यारे तबाह किए और वो जंग भी मैंने रुकवाई, मोदी ने मुझे खुद कॉल की। तो इससे ज्यादा आपकी बेइज्जती और जलालत जो है वो क्या हो सकती है।
اب بیسیکلی یہ جو پریس کانفرنس کی گئی ہے یہ کیوں کی گئی ہے, آرمی چیف نے اتنے گھنٹے کیوں پاکستان کو لے کر بات کی ہے, اس کی بڑی وجہ یہ ہے, ایک تو ہمارے ڈی جی ایس پی آر صاحب نے واضح طور پر ان کو دھمکی دی تھی کہ پاکستان, افغانستان اور بھارت دونوں آ جائیں, دونوں کا ہم شوق پورا کر دیں گے, پیسے واپس کر دیے جائیں گے اگر آپ کو ٹھیک ٹھاک مزہ نہ آیا تو. مطلب پہلے اگر 7-8 طیارے تباہ کیے تو اس مرتبہ آپ کے 50-60 طیارے تباہ کیے جائیں گے اور آپ ہمارا ایک سنگل طیارہ بھی نہیں گرا سکیں گے. تو اس وقت یہ انہوں نے بیانیہ گھڑ لیا ہے, پاکستان کے اندر دہشت گردی کا الزام عائد کیا ہے پاکستان کے اوپر. تو اب اس کا ان کو انشاءاللہ بہت جلد ایک تباہ کن جواب جو ہے وہ دیا جائے گا. اسی طرح انڈونیشیا جو ہے اس کے ساتھ اس وقت ہماری بات چیت جاری و ساری ہے, اور ذرائع کے مطابق 40 کے قریب جو JF-17 تھنڈر ہے وہ پاکستان اب انڈونیشیا کو دے گا. اب سچی بات یہ ہے کہ ہمارا بھارت کے ساتھ کوئی مقابلہ نہیں بنتا. اب دیکھیں اگرچہ وہ ہم سے بڑے لیول پر بڑا کنٹری ہے, جی ڈی پی اس کی زیادہ ہے, آبادی اس کی زیادہ ہے, فوج ہم سے زیادہ ہے, اسلحہ اس کے پاس زیادہ ہے, لیکن طاقت ہمارے پاس زیادہ ہے ہر حوالے سے. جو انٹرنیشنل ریلیشن شپ ہے دوسرے ملکوں کے ساتھ وہ بھارت کی نسبت ہمارے کئی زیادہ مضبوط ہو چکے ہیں. یہ جو بالخصوص 2025 کے بعد وار ان کے ساتھ ہوئی ہے اس کے بعد بالخصوص ہمارے زیادہ مضبوط ہو چکے ہیں. ایک سنگل طیارہ آج تک بھارت جو ہے وہ سیل نہیں کر سکا, دفاعی مقابلے میں ہمارا اس کے ساتھ مقابلہ ہی نہیں بنتا. ہم تو کسی اور بڑی کنٹری کے ساتھ ہمارا مقابلہ اگر ہمارا کروائیں تو پھر مقابلے کی بات ہو. اس وقت الحمدللہ آذربائیجان, نائجیریا, انڈونیشیا, ملیشیا, اس کے ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کرگستان ہے, یہ سعودی عربیہ ہے, ایک لمبی چوڑی فہرست ہے کنٹریز کی جو پاکستان سے جنگی ساز و سامان خرید رہی ہے. تو یہ تو ایک سنگل طیارہ آج تک جو ہے وہ سیل نہیں کر سکے, تو ہمارا ان کے ساتھ کیسا مقابلہ ہے. اب ہم بات کرتے ہیں ناظرین محترم کہ 25% ٹیرف امریکہ نے لگانے کی بات کی جو بھی ایران کے ساتھ ٹریڈ کر رہے ہیں. اس میں چین ہے, رشیا ہے, بھارت ہے, پاکستان ہے, اس کے علاوہ جنوبی کوریا ہے, اس کے علاوہ جاپان ہے, یہ سارے کنٹریز, اس کے علاوہ آذربائیجان, ازبکستان, یہ جتنے بھی کنٹریز ہیں یہ سارے کے سارے ایران کے ساتھ براہ راست ٹریڈ کرتے ہیں. تو ایران, امریکہ نے کہا ہے کہ جو ان کے ساتھ ٹریڈ کر رہا ہے اور ہمارے ساتھ بھی ٹریڈ کر رہا ہے, تو اگر ان کے ساتھ ٹریڈ جاری رکھے گا تو جب ہمارے طرف آئے گا تو 25% اضافی ٹیرف جو ہے وہ ان کنٹریز کے اوپر لگایا جائے گا. چین نے خاموشی توڑ دی ہے. چین نے واضح طور پر کہا ہے کہ وہ ایران کی داخلی امور میں بیرونی مداخلت کی خلاف ورزی پر خاموش نہیں رہے گا. چین جو وزیر خارجہ ہے ان کا چین کا لن جیان, اس نے کہا ہے کہ وہ ایران کو مالی, تکنیکی, انٹیلیجنس بیسڈ اور فوجی ضروری مدد ہر حال میں فراہم کرے گا. چین نے جوابی کارروائی کی دھمکی بھی دے ڈالی ہے. ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ اگر 25% ٹیرف چین کے چیزوں کے اوپر لگایا جاتا ہے امریکہ کے اندر تو ہم بھی پھر کوئی نہ کوئی کارروائی امریکہ کے ساتھ ڈال دیں گے. چین نے یہ بھی کہا ہے کہ ایران کے اوپر اگر حملہ ہوتا ہے تو ہم ہر لحاظ سے ایران کی مدد کریں گے, ایران کو مدد فراہم کریں گے. دوسری طرف روس نے بھی مکمل طور پر حمایت کی دہانی کروائی ہے, اور روس نے ایران کو اس کے اندر جو میزائل ہیں اس کے وہ فراہم کر دیے ہیں یا پھر کرنے جا رہا ہے, اور یہ بھی کہا ہے کہ اگر امریکہ حملہ کرتا ہے تو ایران کے ساتھ ہم جم کر کھڑے ہیں. پاکستان نے بھی کہا ہے کہ ہم ایران کے ساتھ مکمل طور پر کھڑے ہیں, لیکن ہم بیانیے کی حد تک کھڑے ہیں. ہو سکتا ہے کہ انڈور ہر حوالے سے ہیلپ ایران کی جائے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ چین اور رشیا جس طرح ایران کی ہیلپ کریں گے ایسے کوئی کنٹری ان کی ہیلپ نہیں کرے گا. تو اس وقت جو صورتحال نظر آ رہی ہے, ایک تو امریکہ حملہ کرے گا, یہ باتیں بڑی پکی ہیں اس وقت ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے. دوسری طرف رشیا اور چین جو ہے وہ ایران کے اتحادی ہوں گے بڑے سب سے زیادہ خطے میں, یہ آپ بات یاد رکھ لیں. امریکہ کو ایک بڑے لیول پر شکست جو ہے اس کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے ابھی تک جو سینیریو بنا ہوا ہے. آپ ان تمام چیزوں پر کیا کہتے ہیں, اپنی قیمتی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں. ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں, تب تک اللہ نگہبان.